बड़े सहाबा इकराम को भरी भरी दौलतें दे सकता है, खजाने दे सकता है, उनके पैर के जूते के तलवे के नीचे अल्लाह रब्बुल आलमीन दुनिया को रख सकता है, तो आज का मुसलमान उसमें थोड़ा सा भी अगर कमा ले तो बहुत आगे चला जाएगा। अल्लाह ने सहाबा इकराम को सारी दुनिया दे दी। कैसे सहाबा? वो सहाबा रूहानी आखिरी डॉक्टर की तरफ तवज्जो देते हैं और आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ वो मुतवज्जह हो जाते हैं। फिर अल्लाह ने उन्हें मुफलिसी से निकाला, उन्हें जहालत से निकाला, उन्हें दुनिया जहान की तकलीफों से निकाला, उन्हें गुनाहों से निकाला और फिर उन्हें आसमान की उन बुलंदियों पर फाइज कर दिया कि क़यामत की सुबह तक उनका नाम बाकी रहेगा। ये अल्लाह ने उन्हें मकाम व मर्तबा दिया। मकाम व मर्तबा मिला क्यों? नबी के तरीके पर अमल करने की वजह से और नबी ने जो बयान फरमाया उस पर अमल करने की वजह से। अब एक चीज देखिएगा, इताअत रसूल और इत्तिबाए रसूल एक ऐसी बुनियादी चीज है कि इस बुनियादी चीज को छोड़कर अगर कोई मुसलमान ये दावा करे कि मैं मुसलमान हूं तो यकीनन वो उससे बड़ा झूठा कोई हो ही नहीं सकता। नबी की इताअत किए बगैर एक मुसलमान हो सकता है? पहली बात तो उसको मुसलमान ही नहीं माना जाएगा अगर वो नबी की इताअत नहीं करता है। इताअत रसूल, अल्लाह ने कहा कि मन युतिअ रसूल फक़द अता अल्लाह, जिसने रसूल की इताअत की उसने अल्लाह की इताअत की। अल्लाह कह रहा है कि जब तक आपको अपने बाहमी दरमियानी फैसलों में आपको काजी ना मान ले, आपको मुंसिफ ना मान ले, आपको जज ना मान ले, आपको फैसला सुनाने वाला ना मान ले, आपको काजी ना मान ले, तब तक कोई बंदा मुसलमान और मोमिन हो ही नहीं सकता। ये अल्लाह का फरमान है। बावजूद इसके आज मुसलमानों को इस हदीस में जो चीज समझने की है वो ये समझे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दफा नमाज पढ़ा रहे हैं और नमाज पढ़ाते वक्त नमाज ही के दौरान अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया? अपने जूतों को निकाल कर बाएं जानिब रख लिया। यानी अल्लाह के नबी इस तरह घूमे हुए हैं और जूतों को निकाला और बाएं जानिब रख लिया। सहाबा ने देखा, मुक्तदियों ने देखा, वो ऐसे मुक्तदी कि उन जैसा मुक्तदी दुनिया जहान की किसी मस्जिद में नहीं है। वो मुक्तदी नबी को देखते हैं और नबी को देखा कि नबी ने अपने जूते निकाल कर बाएं साइड रखा है। सारे सहाबा अपने जूते निकालते हैं। मस्जिद कैसी कच्ची मस्जिद और मस्जिद का हुलिया कैसा, कीचड़ है जमीन पर, बावजूद इसके सहाबा धूल है, कंकर है, पत्थर है, मिट्टी है जमीन में, जूतों को नबी को निकालते हुए देखा, सहाबा ने भी निकाला और साइड में रख दिया। अल्लाह के नबी नमाज खत्म करते हैं, पीछे घूमते हैं, देखा सहाबा ने जूते खोलकर साइड में रख दिया। अल्लाह के नबी पूछते हैं, मेरे सहाबा तुमने जूते क्यों खोले? मैं तो नमाज पढ़ा रहा था और मैंने तुम्हें देखा था कि तुम नमाज की हालत में जूते पहने हुए थे, तो तुमने जूता क्यों खोला? सहाबा ने क्या बयान फरमाया? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने आपको जूता खोलते हुए देखा, हमने भी खोल दिया। वजह नहीं मालूम क्यों खोला अल्लाह के नबी ने, हमने बस आपको जूता खोलते हुए देखा, हमने भी खोल के साइड में रख दिया। कैसे सहाबा थे और इताअत का क्या जज्बा था, इत्तिबा का क्या जज्बा था। नहीं मालूम नबी ने क्यों खोला, बस नबी ने खोला, बगैर चुमोचिरा किए हुए, बगैर सवाल खड़ा किए हुए, बगैर वाट वाई किए हुए खोला जूते को और साइड में रख दिया। आज हम क्या करते हैं? हदीस रसूल आ गई, पता है सही बुखारी के अंदर है, पता है सही है, सनद भी सही है, हदीस भी सही है, नबी ने बयान फरमाया, नहीं हमारे इमाम साहब कुछ और बोल के गया, वहीं पर गया, तेरा ईमान भी गया, तेरा इमाम भी गया, तेरा ईमान तेरे इमाम के साथ ही चला गया। नहीं, ये सब नहीं चलेगा। सिरात मुस्तकीम का सिर्फ एक रास्ता है और वो है किताबुल्लाह सुन्नत रसूल। इन दो चीजों के अलावा अगर कोई बंदा किसी और चीज को भी सिरात मुस्तकीम मानता है तो खुदा की कसम वो क़यामत की सुबह तक सिरात मुस्तकीम का रास्ता नहीं हो सकता। सिरात मुस्तकीम का एक ही रास्ता है, इसलिए तो हम कहते हैं इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, अल्लाह में सिरात मुस्तकीम पर चलाना। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, अल्लाह में सीधे रास्ते पर चलाना। सीधा रास्ता एक होता है और जहां 3-4 रास्ते आ गए तो वो टेढ़े होते हैं। सिरात मुस्तकीम का रास्ता एक होता है, जहां पर 4 रास्ते आ गए, जहां पर 5 रास्ते आ गए, याद रखें वो रास्ते टेढ़े होते हैं। और आसान रास्ता जो होता है वो सीधा होता है और जो दूर से रास्ता बनता है, जो बहुत ही लॉन्ग पड़ता है मंजिल तक जाने के लिए, वो रास्ता बहुत दुश्वारकुन होता है और थोड़ी मुसीबत भी आती है, उसमें मुश्किलात भी हैं और
بنیادی بات یہ ہے کہ تھوڑا دور بھی پڑتا ہے، لیکن صراط المستقیم کا راستہ بڑا آسان ہے، سیدھا ہے اور بہت قریب ہے۔ تو صبح قیامت تک اگر صراط المستقیم کا راستہ ہوگا تو ایک ہی راستہ ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہاں پر دیکھیں صحابہ کا اتباع اور اطاعت۔ اللہ کے نبی نے جوتا کھولا، صحابہ نے کھول کے سائڈ میں رکھ دیا۔ اللہ کے نبی نے پوچھا کیوں کھولا؟ کہا اللہ کے نبی ہم نے آپ کو دیکھا کھولتے ہوئے، ہم نے بھی کھول کے سائڈ میں رکھ دیا۔ یہ اطاعت، یہ اتباع صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کا۔ اور کیا وقت چونکہ مجھے اجازت نہیں دیتا، وگرنہ میں اور ایک حدیث بیان کیے دیتا، لیکن ایک چیز میں آپ کو آخر میں بیان کر دیتا ہوں۔ اس کا تعلق عبادت سے نہیں ہے، تعلق شریعت سے نہیں ہے، تعلق نہ ہی نبی سے ہے نہ رسول سے ہے، بلکہ ایک شخصیت سے ہے۔ کیا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی اپنی ماں کی قبر کے پاس گئے، اور قبر کے پاس جانے کے بعد وہاں اللہ کے نبی کی والدہ کی قبر کہاں ہے؟ مکہ میں ہے یا مدینہ میں ہے؟ کہاں ہے؟ مقام ابوا میں ہے۔ مکہ میں بھی نہیں ہے، مدینہ میں بھی نہیں ہے، مقام ابوا میں ہے، جو مکہ اور مدینہ کے بیچ میں پڑتا ہے۔ مقام ابوا میں وہاں پر والدہ کی قبر موجود ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گئے ہیں، پتہ نہیں کیا یاد آ گیا نبی کو، پتہ نہیں کیا یاد آ گیا، رونے لگے۔ 6-7 سال کے تھے، تبھی تو والدہ کا انتقال، والد کا انتقال تو پیدا ہونے سے پہلے ہی ہو گیا، والدہ کا انتقال کب ہوا؟ پیدا ہونے کے 6-7 سال بعد۔ تو 6-7 سال کے تھے، پتہ نہیں کوئی محبت یاد آ گئی یا کوئی ایسی چیز احساس ہوا کہ میری والدہ نہیں ہے، میری ماں موجود نہیں ہے، دنیا کی سب سے عظیم ہستی میری ماں موجود ہے۔ جذبات ہیں یہ فیلنگز ہیں، اور ایک انسان کے اندر کیا فیلنگ ہے اس کو سامنے والا نہیں سمجھ سکتا۔ اب ایک آدمی رو رہا ہے مسجد کے کونے میں بیٹھ کے، اور ایک آدمی آیا، وہ آ کے اس کے ساتھ بیٹھ کے رونا شروع نہیں کر دے گا، اس کو تو پتہ ہی نہیں جذبات کیا ہیں۔ صحابہ کرام بھی وہاں پر ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ نہیں کیا یاد آیا، پھوٹ پھوٹ کر نبی رونے لگے، بہت زیادہ رونے لگے، یہاں تک کہ صحابہ بیان فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی اتنا روئے کہ نبی جب رو رہے تھے تو داڑھی تر ہو گئی، زمین تر ہو گیا۔ نبی اتنا روئے، اپنی والدہ کی قبر پر کھڑے ہو کر اتنا روئے کہ زمین تر ہو گئی، نبی کی داڑھی مبارک بھی تر ہو گئی، نبی اتنا روئے۔ صحابہ وہیں پر کھڑے ہیں، صحابہ نے نبی کو روتے ہوئے دیکھا، صحابہ بھی رو پڑے۔ نہیں معلوم صحابہ کو کہ کیوں رو رہے ہیں نبی، بس نبی رو رہے ہیں، صحابہ بھی رو رہے ہیں۔ یہ اطاعت، یہ اتباع، یہ تعلق جو ہے فیلنگ سے ہے، جذبات سے ہے، ایموشن سے ہے یہ۔ اور ایک آدمی کو معلوم نہیں ہوتا ہے کہ سامنے والے کے ایموشنز کیا ہیں، نہیں معلوم، محبوب رو رہا ہے، صحابہ بھی، غلام بھی رو پڑا، آقا رو رہا ہے، صحابہ بھی رو پڑے۔ یہ اطاعت اور یہ اتباع۔ یہاں پر نہ روتے صحابہ تو کوئی گناہ نہیں تھا، نہ روتے تو کوئی باز پرس نہیں کی جاتی ان پر، لیکن بس نبی رو رہا ہے، صحابہ بھی رو پڑے۔ اطاعت اور اتباع اگر دیکھنی ہو تو صحابہ سے دیکھے کہ کیا اطاعت کرتے اور اطاعت کا کیا جذبات ہیں ان کے اندر۔ آج ہمارے مسلمانوں کے اندر صحیح حدیث آ گئی، پھر بھی ہمارے امام صاحب نے کچھ اور کہا ہے۔ پہلے ہم جا کے وہاں تحقیق کریں گے، اپنے امام صاحب سے پوچھیں گے، ان تک صحیح حدیث پہنچی ہے، یہ حدیث غلط ہے۔ ہمارے پاس صحیح باتیں آ جانے کے باوجود بھی ہم یہاں وہاں جا کے اس حدیث کی تحقیق اور تفتیش کرتے ہیں۔ علماء حق اور علماء ربانیین جب اس چیز کو بیان کر دیں تو اس کو مان لینا چاہیے، کیونکہ خبر واحد جب محتف بالقرائن ہو تو وہ علم یقینی کا فائدہ دیتی ہے۔ یہ بات ہمیشہ یاد رکھیں۔ الغرض اتباع رسول اور اطاعت رسول بہت ضروری ہے۔ اس کی کئی ایک مثالیں ہیں، انشاءاللہ اسی چیز کو اور اسی عنوان کو کنٹینیو کیا جائے گا، اور اس کی مثالیں اتباع رسول اور اطاعت رسول کی مثالیں آپ حضرات کی خدمت میں پیش